अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो आने वाली किस्त के हवाले से कौन कौन सी ख़वातीन की अगली किस्त आएगी, कौन सी ख़वातीन जो हैं वो अगली किस्त होगी वो डबल किस्त वसूल करेगी, और ख़वातीन काफ़ी सारी ये परेशान है कि उन्होंने पिछली किस्त वसूल नहीं की थी तो ये किस्त भी वो वसूल कर रही हैं तो उनको वो पिछली किस्त नहीं अदा की जा रही। तो वो पिछली किस्त कैसे आप हासिल कर सकते हैं? आप अगली जो किस्त होगी आपको क्या वन लिंक के जरिए ओपन कर दी जाएगी। वन लिंक क्या है? सिंगल लाइन वालों के लिए अच्छी खबर लेके आया हूँ। अगस्त का महीना आपको सबको पता है, बोनस किस्त है, आज़ादी किस्त है, आपकी मौजें लगेगी। बच्चों की तलीमी वज़ाइफ के हवाले से ये बात करूँगा। आज की वीडियो इस हवाले से अहम तरीन है, आपने वीडियोस को सुनना ज़रूर है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जो लोग परेशान हैं उन लोगों को आज टाइम मैं आपको बता देता हूँ। आज टाइम जो 6:25 है, 5 अगस्त सन 2026 है, बुध का दिन है। जल्दी जल्दी वीडियो क्योंकि बाद में बातों में भूल जाता हूँ, जो मैं बताता हूँ वो मैं पूरी नहीं कर पाता, ये मेरी गलती है, भूल जाता हूँ। पहली चीज़ तो मैं आपको सबसे जो शुरू में करना चाह रहा हूँ कि जो ख़वातीन एक किस्त वसूल ये कर चुकी हैं, ये वाली 2 जुलाई के बाद उनकी किस्त आई और उन्होंने पिछली किस्त वसूल नहीं की थी जो रमज़ान के अंदर आई थी, उसके बाद उन्होंने किस्त वसूल नहीं की थी किसी भी वजह से, तो वो जब ये किस्त लेने गई हैं तो उनको सिर्फ 14,500 मिला है। तो वो ख़वातीन परेशान है, भाई हमारी तो डबल किस्त थी, हमारी पिछली किस्त भी हमें नहीं मिली गई, ये भी हमें सिर्फ 14,500 दी गई है। तो सारी जो पिछली किस्त थी जो आपने पिछले तरीके से लेनी थी वो अगर आपने वसूल नहीं की तो हुकूमत ने वो अभी रोकी हुई है, वो अभी तक आपको होल्ड के ऊपर की है। आप 2 जुलाई सन 2026 के बाद जो किस्त आपने ली है वो सिर्फ नए वायलेट अकाउंट में सिर्फ 14,500 ही आपको दिए गए। बाकी जो ख़वातीन जिनके बच्चों की तलीमी वज़ाइफ थे, कई औरतों के आए हैं, कहीं के नहीं आए, तो पिछली जो किस्त उनकी अकाउंट में पड़ी थी और उन्होंने नहीं वसूल की थी, उन्होंने हुकूमत ने अभी तक उनको होल्ड रखा हुआ है। अब हुकूमत क्या पॉलिसी बनाती है वो आपको देती है, ये नहीं उम्मीद है वो आपको दे देगी इस किस्त के साथ, हो सकता है आपकी वो किस्त डबल हो जाए। तो वो ख़वातीन जिन्होंने पिछली किस्त वसूल नहीं की थी और ये किस्त 14,500 वसूल कर ली थी, तो फिर अगर अगली किस्त 18,000 हुकूमत करती है तो पिछली किस्त 14,500 भी आपको दी जाएगी। तो ये किस्त आपकी 33,000 रुपये बन जाएगी, 32,500 रुपये आपकी बनेगी। तो ये 32,500 अगर हुकूमत 18,000 ये सितंबर किस्त देती है, इसको हम सितंबर किस्त ही कहते हैं, लेकिन ये उम्मीद है अगस्त के आखिर के अंदर या सितंबर के शुरू के अंदर ये आपको अदा कर दी जाएगी। तो ये अगर 18,000 किस्त करते हैं तो फिर पिछली जो किस्त हुकूमत ने होल्ड की थी, जो आपकी जून से पहले वाली किस्त बनती है, जो आपने जनवरी फरवरी और मार्च वाली किस्त थी और आपने नहीं ली थी और ये किस्त जून वाली आ गई है 2 जुलाई के बाद, ये ले ली थी और पिछली किस्त आप नहीं ले सकी, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। ठीक हो गया, ये बात आप ध्यान नहीं देते बात को। अगर अगली किस्त के साथ हुकूमत पिछली किस्त भी देती है जो हुकूमत ने वसूल आप लोगों ने वसूल नहीं की थी पुराने तरीके वाली, तो वो फिर अगर ये 18 बनती है तो 14 वो मिला के आपको 32,500 आपको दिए जाएंगे। ये चीज़ का आपने ख्याल करना है। दूसरी बात, वो ख़वातीन जो अभी तक इंतज़ार के अंदर बैठी हैं सिंगल लाइन वाली, उनको भी ये किस्त अदा की जाएगी। सिंगल लाइन वाली वो ख़वातीन जिन्होंने 1 2 3 किस्तें ली थी, फिर अब उनकी सिंगल लाइन आ गई है, सिम भी उन्होंने ले लिया है, मैं सिर्फ उनकी बात करूं जो पहले भी सिंगल लाइन में थी, सिम वसूल कर ली थी, डबल लाइन में नहीं आई थी, हुकूमत उनको सिंगल लाइन में कर दी। उनमें से बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जिन्होंने सर्वे नहीं करवाया था तो उनको रीसर्टिफिकेशन के अंदर डाल के ब्लॉक किया गया। ये ख्याल कीजिएगा, ब्लॉक का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं। वो रीसर्टिफिकेशन वाली ब्लॉक हो गई थी, जब तक वो नया सर्वे नहीं करवाएंगी तो वो दोबारा इस प्रोग्राम में शामिल नहीं होगी। लेकिन जो ब्लॉक नहीं हुई, जिनका अकाउंट सिर्फ ओपन नहीं हुआ था, वो सिंगल लाइन वाली अब किस्त वसूल करेंगी, उनकी ये किस्त आएगी और मेरे ख्याल के अंदर उनको भी शायद डबल किस्त आ जाए, उनकी भी डबल आ जाए। ये मैं आपको बता रहा हूँ, अपनी तरफ से ये मेरी बात है, हुकूमत की बात नहीं है, ये मैं अपने अंदाजे आपको बता रहा हूँ जो मेरे दुरुस्त होंगे इंशाल्लाह ताला। तो उनको भी अगर किस्त आती है, क्योंकि उनको सिंगल लाइन में डाला गया, सिर्फ अकाउंट ओपन ना होने की वजह से, बजट ना होने की वजह से उनको पेमेंट नहीं दी गई, तो उनको 14,500 और अगली किस्त अगर आपको साथ आती है तो फिर उनकी भी 32,500 ये किस्त होगी। ये मैं आपको सबसे पहले एडवांस बता रहा हूँ। काफ़ी औरतों की अगर ये हुकूमत 18,000 देती है तो जो हुकूमत ने ऐलान तो किया हुआ है
لیکن اگر دیتی ہے تو کی میں بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو پھر پچھلی قسط بھی ساتھ ملاتے ہیں تو پھر آپ کی 32,500 ہوگی۔ اس بات کو آپ نے دھیان سے سن لینا ہے تاکہ آپ کسی قسم کی پریشانی کا شکار نہ ہوں۔ اگلی قسط ان عورتوں کی آئے گی جو سنگل لائن میں تھیں اور ان کا اکاؤنٹ اوپن نہیں ہوا تھا، اب ان کا وائلٹ ان ایکٹیو آ رہا ہے سسٹم کے اندر، لیکن سسٹم کون سا؟ انٹرفیس، ٹھیک ہو گیا، لیکن 8171 ویب پورٹل کے اوپر ان کا اسٹیٹس سنگل لائن ہی آ رہا ہے، ان کو قسط مل جائے گی۔ یہ ان کو ایڈوانس میں خوشخبری سنا رہا ہوں، کافی اگر میرے پاس شاید پڑھا بھی ہو تو میں لگاؤں، مجھے یاد رہا تو اگر پڑھو تو ان کی سنگل لائن والی ان ایکٹیو میں ہونا شروع ہو چکی ہے، جو ان ایکٹیو ہونا شروع ہو چکی ہے وہ ان کی قسط یہ آئے گی۔ ہو سکتا ہے پچھلی قسط جو آپ کو نہیں دی گئی تھی اس کے ساتھ اگلی قسط کے ساتھ آپ کو 2 قسطیں اکٹھی دی جائیں، یہ ہو سکتا ہے، ورنہ اگر یہ جو 22 اگست کی جو شنید ہے تو ہو سکتا ہے نئی خواتین جو ہیں نئی قسط اگر یہ نہیں ایڈ کرتے تو پھر سنگل لائن والی جو ان ایکٹیو ہیں وہ خواتین جو وہ فائلر اور خواتین ہیں جو جانچ پڑتال سے سنگل لائن میں آ گئی ہیں، وہ جو نئے سروے والی خواتین تھی جانچ پڑتال ہے ان کا بھی پورٹل تبدیل ہونے والا ہے، وہ بھی بالکل تیار ہو جائیں اپنی قسط وصول کرنے کے لیے۔ ہاں ایک بات کا خیال کیجیے گا، جو عورتیں نیا سروے کروا چکی ہیں اور نئے سروے کے اندر وہ جانچ پڑتال کے اندر ہیں، جانچ پڑتال کا مطلب ہوتا ہے آپ اہل ہیں، ٹھیک ہو گیا، تو اگر آپ نے کوئی بینک اکاؤنٹ وغیرہ شور کا جو آپ کا بنا ہے اور وہ چل رہا ہے تو پھر آپ کا جانچ پڑتال لمبی ہو سکتی ہے، پھر آپ کی پریشانی بڑھ سکتی ہے، تو خیال کیجیے گا۔ بینک اکاؤنٹ کے اوپر بڑا سختی سے اس وقت دیکھا جا رہا ہے تو اس کا خیال کیجیے گا۔ اگر بینک اکاؤنٹ میاں بیوی دونوں میں سے یا بچہ جس کی عمر 18 سال سے زیادہ ہے یا جو لوگ ایڈ کروائے ان کو کچھ چل رہا ہے تو پھر آپ کی جانچ پڑتال لمبی ہو سکتی ہے، اس بات کا بھی آپ نے خیال کرنا ہے۔ تو یہ وہ خواتین پیسے لیں گی جو سنگل لائن میں اور ان کے اکاؤنٹ ان ایکٹیو ہو گئے یا اکاؤنٹ ابھی اوپن نہیں ہوتے، ان کے ان ایکٹیو یا ایکٹیو ہونے شروع ہو چکے ہیں، ان کی بھی قسط آئے گی۔ وہ خواتین جو پہلے قسط 14,500 وصول کر سکتے ہیں ان کی بھی قسط آئے گی۔ وہ خواتین جو اس وقت جانچ پڑتال کے اندر تھیں اور سنگل لائن میں آ گئی تھیں یا ڈبل لائن میں آ گئی تھی اور اس نے بھی وصول کر لیا، ان خواتین کی بھی یہ قسط آئے گی۔ تو باقی جو خواتین اس وقت انتظار کے اندر بیٹھی ہیں جن کے سروے کو 8 مہینے 9 مہینے سال ہونے والا ہے اور ان کو بھی یہ قسط آئے گی، ٹھیک ہو گیا۔ اگر اس قسط کے ساتھ 22 اگست کو نہیں آتی تو پھر 10-15 دنوں کے بعد ان کو قسط جاری کر دی جائے گی، ستمبر کے مہینے میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو قسط ادا کر دی جائے گی 14,500 کی۔ اگر 18,000 نہ ہوئی، جس کے چانسز یہ ہیں کہ 18,000 ہو جائے گی، ٹھیک ہو گیا۔ اور جو بچوں کے تعلیمی وظائف کی بات ہے وہ اس کے ساتھ نہیں آئیں گے، وہ اس قسط کے ساتھ مشکل ہے، تقریباً 30% چانس ہے کہ کسی کو ادا کے، ورنہ اگلی قسط کے ساتھ جو دسمبر والی قسط ہوگی 11ویں مہینے کے اندر 12ویں مہینے کے اندر آپ کے بچوں کو تعلیمی وظائف آئیں گے۔ جن کے نہیں آتے وہ اپنے بچوں کی حاضریاں کو اسکولوں سے پتہ کریں کہ بچوں کی حاضریاں چیک ہو رہی ہیں، اگر وہاں پہ نہیں ہو رہی چیک تو پھر بے نظیر کے دفتر چلے جائیں، وہاں پہ پتہ کریں کہ ہمارے بچوں کی حاضریاں کیوں نہیں چیک کی گئی ہیں، سلپ کے اندر تو ایشو نہیں تھا فل کروانے میں، 70% حاضریاں پوری نہیں ہیں تو یہ تو ایشو نہیں ہے، سلپ غلط تو نہیں جمع ہوئی، سکول تو نہیں غلط، یہ ساری چیزیں نوٹ کرنی ہیں تاکہ آپ کے بچوں کو تعلیمی وظائف آئیں۔ 1-1 روپے کی قدر کریں، آپ کے پیسے ہیں کنجوسی کریں، پیسہ بچائیں، گھر کے اندر جو آپ کے برقی آلات لگے ہوئے ہیں جیسے پنکھا ہے، بلب ہیں، یہ آج کل کے دور حاضر کے جو پنکھے لگ رہے ہیں انورٹر وغیرہ یا وہ لگائیں جس سے بجلی کا کم استعمال ہوتا ہے، 1-1 روپیہ بچائیں، کنجوسی ضرور کریں جہاں پہ کرنی چاہیے، فضول خرچ بالکل نہ بنے، پیسوں کی کٹوتی بالکل نہ کروائیں، 1-1 روپے کی حفاظت کریں، یہ آپ کے پیسے ہیں، 1-1 روپے کی حفاظت کر کے کوئی گائے بھینس بکری لے لیں، اس سے آپ کا بہتر ہوگا۔ یہ تبدیلی آپ کی سوچ کی تبدیلی ہوگی، جب سوچ تبدیل ہوگی تو پیسہ بھی اچھا آئے گا۔ تو یہ چیزیں میں کنجوسی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پیسہ پیچھے سے آپ لوگوں کا آپ کی جنریشن نہیں ہے، پیسہ کی اتنی آمدنی ہے تو کنجوسی سے ہی آپ کچھ کر سکتی ہیں۔ پھر اب عورتیں بھی مردوں کا ساتھ دیں، مردوں کے ساتھ کمائی کا ذریعہ بنیں، مرد بیچارے بہت مشکل سے کماتے ہیں، بڑی باتیں سننی پڑتی ہیں، یہ ساری چیزوں کو خیال کیا کریں، مردوں کے شانہ بشانہ کام کریں، چھوٹے چھوٹے بچوں کے اوپر ذمہ داریاں ڈالیں، بچوں کو بھی تھوڑا تھوڑا ذمہ داری ڈالنا کا احساس دلائیں، بچوں کو بھی جو ہے اس طرف لے کے آئیں تاکہ وہ بھی جلدی جلدی پیسہ کمائی کرنے کا ذریعہ بنیں۔ اور یہ ساری چیزیں اس لیے میں بتاتا ہوں کہ جب سارے گھر والے کمائیں گے تو انشاءاللہ آپ کی آمدن اچھی ہوگی، پھر جا کے آپ کی زندگی کے حالات اچھے ہوں گے۔ بہت مشکل حالات ہیں، بارشیں ہیں،
लोग परेशानी का शिकार हैं। ये फालतू बात इसलिए करता हूँ कि आप मुझे देखते हैं, मुझे सुनते हैं, आप मेरे ऊपर इत्मीनान करते हैं। मुझे दुख होता है जब गुर्बत को देखूँ। आज भी सुबह एक औरत आई है, उसके घर में पानी घुस गया, उसके कमरा बैठ गया, फर्श बैठ गया, कमरा फट गया। अब उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो उसको ठीक कर सके, बड़े हालात बुरे हैं, क्या बताऊँ आप। तो इसलिए इन चीज़ों का ख्याल करने का कह देता हूँ कि आप हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, हमें एहसास है आप लोगों का, तो दुख भी होता है। मैं तो कर कुछ नहीं सकता, आपको बता ही सकता हूँ। तो इस चीज़ का ख्याल किया करें। आपसे इजाज़त चाहते हैं, अपना ख्याल।